अंधेरी रात थी, खामोशी गहरी थी और मक्का की गलियों में एक सवाल गर्दिश कर रहा था। ऐसा सवाल जिसने अरब के हर जहन को हिला दिया था। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रब कौन है? कुरैश बार बार आते, मजाक करते, इल्जाम लगाते और कहते, हमें बताओ, तुम जिस रब की तरफ बुलाते हो वो है कौन? उसकी हकीकत क्या है? ये सिर्फ सवाल नहीं था, ये चैलेंज था, एक आजमाइश, एक ऐसी गुत्थी जिसका जवाब आने वाला था। ऐसा जवाब जो क़यामत तक तौहीद की बुनियाद बनेगा। और फिर वो लम्हा आया जिसने आसमानों से एक ऐसी सूरत उतारी जिसने दुनिया को बदल दिया। सूरतुल इखलास कुरान की सबसे छोटी मगर सबसे अजीम सूरतों में से एक है। इसकी 4 आयात ने पूरे अकीदे तौहीद को खुलासा बना दिया। ये सूरत मक्का में नाजिल हुई, एक ऐसे दौर में जब मुशरिकीन अपने सैकड़ों माबूदों की परस्तिश करते थे। वो कहते थे, हमारे खुदाओं की तस्वीरें हैं, शक्लें हैं, मूर्तियां हैं, तो तुम्हारा खुदा कैसा है? इस्लाम के इब्तिदाई दौर में ये सवाल अपने अंदर एक खतरा लिए हुए था। मुशरिकीन इस बहाने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सताते, आजमाते। ये सवाल सिर्फ मालूमात के लिए नहीं था, बल्कि तौहीद को कमजोर करने और मुसलमानों के दिलों में शक डालने की कोशिश थी। इसीलिए अल्लाह ताला ने एक ऐसी सूरत नाजिल फरमाई जिसने न सिर्फ सवाल का जवाब दिया, बल्कि रब की ऐसी तारीफ बयान की जो न किसी किताब में थी, न किसी उम्मत ने पहले सुनी। ये सूरत इस्लाम के अकीदे की बुनियाद बन गई। मक्का का दौर, जहां हर घर में बुत थे, हर कबीले का अपना माबूद और हर कौम अपने खुदा की शक्ल बनाती, उसे सजाती, उससे मांगती। कुरैश ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक अनोखे अंदाज में ललकारा। एक दिन कुरैश के सरदार अबू जहल, आस बिन वायल, वलीद बिन मुगीरा और दूसरे मुशरिकीन इकट्ठे हुए। उन्होंने कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम हमें एक अल्लाह की तरफ बुलाते हो, मगर वो अल्लाह है कैसा? क्या वो सोने का है, चांदी का है, उसकी कोई शक्ल है, कोई नस्ल है, कोई खानदान है? हमें उसका असल बताओ। ये वही सवाल है जो उनकी जहनियत के मुताबिक था, क्योंकि उनके माबूदों की शक्लें थीं। वो खुदा को इंसानों और बुतों से तशबीह देते थे। वो चाहते थे या तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा जवाब दें जिसमें कोई कमजोरी हो, या वो मजाक उड़ाकर लोगों को गुमराह कर दें। ये सवाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने रखा गया, मगर आसमानों में इस सवाल का जवाब पहले ही तैयार था। एक और रिवायत के मुताबिक ये सवाल सिर्फ मुशरिकीन ने नहीं किया था। मदीने के कुछ यहूदी और नजरान के कुछ ईसाई मुबल्लिगीन भी मक्का आए थे। उन्होंने भी पूछा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें अपने रब की असल हकीकत बताओ। क्या वो फरिश्ता है, जिन है, आदम की तरह पैदा किया गया, या उसकी कोई औलाद है? ये सवालात फित्ना पैदा करने के लिए थे। अहले किताब के अकायद में खुदा की सिफात के बारे में शदीद इख्तिलाफात थे। ईसाई इम्तसाल, तसलीस, खुदाई बेटे के अकीदे में फंसे हुए थे। यहूदी अल्लाह को मखलूक से तशबीह देते थे। ये सवालात इस्लाम के पैगाम को बिगाड़ने की कोशिश थे। और उस वक्त अल्लाह ने ऐसा जवाब उतारा जिसने हर फितने का दरवाज़ा हमेशा के लिए बंद कर दिया। सिर्फ 4 आयात, मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी अज़मत पर ऐसे कलिमात फरमाए जिन्होंने इसकी कीमत को आसमान तक पहुंचा दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये सूरत कुरान का 1/3 है। सही बुखारी, किताबुत तौहीद। ये ऐलान सिर्फ फजीलत नहीं था, बल्कि ये बता रहा था कि इस सूरत में वही पैगाम है जो पूरे कुरान का मरकज़ है, तौहीद, खालिस तौहीद। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रात को इसे पढ़ने की तरगीब दी। बहुत से सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम हर रकअत में इसे ज़रूर पढ़ते थे। जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा, क्योंकि ये मेरे रब की सिफात बयान करती है। और इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारी इस सूरत से मोहब्बत तुम्हें जन्नत में दाखिल कर देगी। सही बुखारी, किताबुत तौहीद, मुस्लिम, किताबुस सलातुल मुसाफिरीन। ये वो सूरत है जिससे मोहब्बत इंसान की आखिरत संवार देती है। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि इस सूरत का सबब नुज़ूल ये था कि मुशरिकीन ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा,
اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کے نسب بیان کرو۔ چونکہ وہ اپنے بتوں کے نسب نامے بناتے تھے، اس لیے وہ اللہ کو بھی انسانوں کی طرح نسب و خاندان کا محتاج سمجھتے تھے۔ اسی پر اللہ نے یہ سورت نازل فرمائی، ایک ایسا جواب جو ہر زمانے کی گمراہی کو ختم کر دے۔ رات تھی، خاموشی تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تنہائی میں تھے۔ اچانک جبرائیل علیہ السلام نازل ہوئے۔ ان کے آنے کی آواز، پروں کی ہلچل، نور کی لہر، سب کچھ ماحول میں گہرائی سے محسوس ہوتا تھا۔ جبرائیل علیہ السلام نے کہا، یا رسول اللہ، آپ سے رب کی حقیقت پوچھی گئی ہے۔ آپ کے رب نے آپ کو جواب دیا ہے۔ اور پھر آسمان سے 4 جملے اترے، مگر یہ 4 جملے حقیقت کا سمندر تھے۔ یہ مختصر سی سورت قل هو اللہ احد، یعنی وہ ایک ہے، اس کی ذات بھی یکتا، اس کی صفات بھی یکتا، اس کا امر بھی یکتا۔ اللہ الصمد، یعنی تمام مخلوق اس کی محتاج اور وہ کسی کا محتاج نہیں۔ لم یلد ولم یولد، یعنی نہ وہ کسی کا باپ ہے نہ کسی کا بیٹا، نہ کسی سے نکلا نہ کسی نے اسے پیدا کیا۔ یہ آیت تینوں باطل نظریات کا رد کرتی ہے۔ مشرکین کے دیوتاؤں کے بیٹوں کا تصور، عیسائیوں کا ابن اللہ کا عقیدہ، اور یہودیوں کا اللہ کو انسانوں کی طرح سمجھنے کا رجحان۔ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، کائنات میں اس جیسا کچھ نہیں، نہ ذات میں، نہ صفات میں، نہ افعال میں، جیسا کہ قرآن نے فرمایا لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ، الشورى 11۔ ایک قدسی حدیث میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، انسان مجھے گالی دیتا ہے کہ میرے لیے اولاد ٹھہراتا ہے، حالانکہ میں ایک ہوں، بے نیاز ہوں، نہ میں نے کسی کو جنا اور نہ کسی سے پیدا ہوا، اور نہ کوئی میرا ہمسر ہے۔ صحیح بخاری، تفسیر سورۃ الاخلاص۔ یوں اللہ نے مشرکین کے کئی خداؤں کا رد کر دیا، نصارہ کے عقیدہ ابنیت کا رد کر دیا، یہودیوں کی تشبیہ کا رد کر دیا، دہریوں کے الحاد کا خاتمہ کر دیا۔ یہ سورت اللہ کی حقیقت بیان کرنے والا آسمانی اعلان ہے، ایسا اعلان جو پوری دنیا کو بتاتا ہے اللہ وہ نہیں جو تم سمجھتے تھے، اللہ وہ ہے جسے وہ خود بیان کرتا ہے۔ وہ تاریخی لمحہ جب سورت نے سب کو خاموش کر دیا۔ قریش کے سردار پھر جمع ہوئے، انہوں نے سورت سنی، 4 آیات جنہوں نے ان کے سینکڑوں بتوں کو بے معنی ثابت کر دیا، نہ شکل، نہ نسل، نہ خاندان، نہ شریک۔ یہ تصور ان کے پورے نظام عقائد کو ہلا دینے کے لیے کافی تھا۔ کسی نے کہا یہ کلام انسان کا نہیں ہو سکتا، کسی نے کہا اگر یہ سچ ہے تو ہمارے بت کچھ نہیں، کسی نے خاموشی اختیار کر لی کیونکہ توحید کی یہ چوٹ ناقابل برداشت تھی۔ یہ سورت اسلام کی روح بن گئی، اور قیامت تک وہ ہر دل میں وہی پیغام دہراتی رہتی ہے، اللہ ایک ہے، بے نیاز ہے، بے مثال ہے۔